प्रोफेसर डॉक्टर लतीफ़ हुसैन शाह काज़मी फ्रॉम अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी, जो वो फिलॉसफी के डायरेक्टर हैं। तो मैं उनकी बारगाह में अदबन गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें इस प्रोग्राम के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी डॉक्टर साहब, जी डॉक्टर साहब। हो सकता है अख्तरुल बासित साहब फिर दोबारा किसी वक्त हमारा कांटेक्ट उनसे हो जाए। तो उनकी कुछ बातें तो हम लोगों ने सुनी, और मैं अपनी तरफ से अख्तरुल बासित साहब को, और उसके बाद तौसीफ साहब हैं, और हमारे साथ जो अभी इससे पहले हमसे बात कर रहे थे, और आप हजरात साहब सबको मेरा सलाम, ईद मुबारक बहुत बहुत। और हमारी कोशिश आम तौर से और ख़ास तौर से ये रहती है कि किसी तरह हमारा प्यार मोहब्बत का पैगाम इस्लाम के रास्ते लोगों के दिलों तक पहुंच जाए। ये हमारी कोशिश मतलब रहती भी है, होना भी चाहिए। और इसमें जो मुझे लगता है, क्योंकि मैं एक फ़लसफ़े का एक अदना सा तालिब इल्म हूँ, कोई क्लेम नहीं करता मैं किसी चीज़ का। मैंने जिस हिसाब से कुरान शरीफ या रसूल पाक की ज़िंदगी या आइम्मा की ज़िंदगी या उन सहाबा की ज़िंदगी जिन्होंने अपनी सारी यानी मेहनत को अल्लाह की मर्जी के मुताबिक डाल रखा था, और अब भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो किसी तरह पोशीदा तौर से, ज़ाहिरी तौर से इस खिदमत में लगे हुए हैं, और उसका अजर तो उनको अल्लाह देगा। मेरे सामने 2-3 बातें आ रही हैं, 4-5 मिनट में उन बातों को आपके सामने रखूंगा, और ये उम्मीद करता हूं कि ये मैसेज जो है ये हमारा अपने लोगों की तरफ तो जाएगा, जिसको हम कहते हैं कि इंटरफेथ की बात। इंटरफेथ में भी फेथ होना चाहिए, तब बात बनेगी। अब ये बात जो हम फेथ की बात करते हैं कि हमारे सामने जब ये एक बात आती है कि हम सब हजरत आदम और हव्वा की औलाद हैं, और उसके बाद आस्ता आस्ता करके जो भी हम मुख्तलिफ फिरकों में बट गए, मुख्तलिफ कौमें बन गई, मुख्तलिफ मज़ाहिब हमारे सामने आ गए, और असल देखना ये है कि जो मैसेज इस्लाम ने कुरान और रसूल पाक के जरिए हमारे तक पहुंचाया है, उसको हम सही तरीके से दूसरों तक नहीं पहुंचा पा रहे हैं। इसकी बहुत कमी महसूस हो रही है। और जो मेरे जहन में चंद बातें आती हैं, क्योंकि इतना लंबी डिटेल की है नहीं, मैं तो लिखता तो हूँ इस पर, मगर उसको आप तक पहुंचाने की ये है कि हमको शुरू ये करना चाहिए इस तरह से कि अल्लाह जिसे हम कहते हैं, और उसके 99 नेम जो 99 नाम तो मुसलमानों ने निकाल के रखे हैं, पता नहीं कितने नाम हैं, और हर मजहब वाला उसको अपने अपने नाम से याद करता है। वो एक ही है, नाम उनके बहुत हैं। और इस्लाम में कुरान पाक ने जिस हिसाब से हमको अल्लाह ताला से रोशनास कराया है, वो है रब्बुल आलमीन। वो रब्बुल मुस्लिमीन नहीं है। तो जब रब्बुल आलमीन है, तो ये ऐसी कड़ियां हैं जो हमको इंसानियत से जोड़ती हैं। और इस्लाम का सबसे पहला काम जो है पीस और गुडविल का, वो ये है कि हम सब का पालनहार, हम सब का पैदा करने वाला वो एक है। वो हमारा खालिक बाद में है, रब्बुल आलमीन जो है वो पहले है। जब हम ये कहते हैं कि वो रब्बुल आलमीन है, तो उसने सारी चीजें जो है अपने हाथ में रखी हैं। और मगर इस जमीन पे एक बंदे का काम, एक बंदे का रिज्क दूसरे बंदे तक पहुंचाने के लिए, जैसे मौलाना रूमी और अल्लामा इकबाल ने कहा कि मेरा रिज्क जो है वो बंदा जो है दूसरे को तकसीम करता है, और आदमी की हैसियत एक नायब की सी है। जो आपको पता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिसाब से या कुरान मजीद के हिसाब से जमीन पे अल्लाह का खलीफा है, और ये खलीफा वही काम उसको करना चाहिए कि जो अल्लाह ताला को मंजूर हो, और ये कोई एहसान नहीं है किसी का। दूसरी बात जो जरूरी है ये है कि जब हम कुरान को कहते हैं, तो कुरान जो है मुसलमानों का नहीं है, ये हुदल लिन्नास है। जब हुदल लिन्नास है, तो कुरान ने ये कहा कि आप इल्म और हिकमत से मेरी बात को दूसरों तक पहुंचाएं, और इस बात को पहुंचाने में अल्लाह का कोई खास फायदा नहीं है, सिर्फ बंदों का फायदा है, ताकि एक बंदा दूसरे के साथ किस तरह इंसानियत के साथ पेश आए, उस इंसानियत के हिसाब से उस दर्ज को आगे तक पहुंचाए। तो तीसरी बात जब हम ये कहते हैं कि अल्लाह भी हमारा सबका, और उसके बाद ये किताब जो है वो भी हुदल लिन्नास सबकी, मुसलमानों की नहीं अकेले। और तीसरी बात जो रसूल पाक की आती है, वो रहमतुल्लाह आलमीन की हैसियत से, जो हम दूसरों को कन्विंस कर सकते हैं कि हमारे रसूल जो है वो सिर्फ हमारे नहीं है, बल्कि सब जहानों की के लिए रहमत है। अब उनका मैसेज जो है वो हम दूसरों तक पहुंचाने में बहुत हद तक नाकाम रहेंगे, क्योंकि हम रसूल को तो मानते हैं, रसूल की नहीं मानते। जब इसको और की में जब फर्क आ जाएगा, तो तब हमको पता चलेगा कि किस तरह बर्दाश्त का मादा हमें होना चाहिए, किस तरह हक पे लाने के लिए लोगों को कितनी हमको जफाकशी करना पड़ती है, कितनी मेहनत करना पड़ती है, और अच्छाई का काम कोई भी आसानी से नहीं हो पाता।
जब हम ये कहते हैं कि हजरत अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि फॉरगिव व्हेन यू हैव पावर टू पनिश, जब आप किसी को दबा सकते हैं, किसी का गला काट सकते हैं, किसी को कत्ल कर सकते हैं, तो आपके कब्जे में है, उस वक्त आप उसे माफ कर दें, तो ये सबसे बड़ी बात है। इसमें यानी खुदा की सिफात आदमी में शामिल हो जाती हैं कि भैया इस आदमी ने इतना कुछ होते हुए भी माफ कर दिया। तो सवाल इसका है कि आज के दौर में हम नाकाम क्यों हैं? उस नाकामी की मेरे सामने सबसे बड़ी वजह यह है कि हमारी आपस की नाइत्तफाकी है कि जब हमारा खुदा भी एक है, हमारा रसूल भी एक है, और हमारी किताब भी एक है, हमारा काबा भी एक है, और हम अगर अनेक हैं और मुख्तलिफ ग्रुप में बटे हुए हैं, और अभी जैसे पहले हमारे साथी ने भी कहा और अख्तरुल बासित साहब भी कह रहे थे कि हम जन्नत की तलाश में हकीकत को भूल गए। तो ये जो चीजें हैं ना कि जन्नत बांटने का उस वो आदमी कर सकता है कि जिसके पास खुद सर्टिफिकेट हो कि भाई मैं एलिजिबल हूं, मैं जन्नत तकसीम कर रहा हूं। अगर उसकी खुद की हालत भी ऐसी हो कि वो भी एक फकीर हो, और फकीरी के लिए भी अल्लाह ताला के एक तौफीक होती है कि कौन अल्लाह ताला की फकीरी के काबिल है और कौन नहीं है। तो हमारी गुजारिश सिर्फ आजकल आपसे और उसातिज़ात से और खास से मौलाना हजरात से ये रहेगी कि कहीं पे भी मेंबर पे बैठे हैं, लोगों के अपने अपने तरीके हो सकते हैं खुदा को याद करने के, और लोग बिल्कुल अनजान होते हैं, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर आज तक लोगों के सिर्फ कपड़े बदले हैं, जहन तकरीबन उसी तरह का है। अगर हम तहकीक से, जैसे अभी बात हुई रिसर्च से, और अच्छी रिसर्च से, रिसर्च भी बहुत सी किस्म की, अगर फेक टाइप की किताबें लेंगे, उससे अगर कुछ आप कोट करते हैं, हवाले देते हैं, तो आपका पूरा जो सहीफा है जो बनेगा, जो किताब बनेगी तहकीक की, पीएचडी की, वो बिल्कुल झूठ पे मबनी होगी। आपको ये देखना है कि सबसे बढ़ के हमारे पास जो असल चीज आती है वो है कुरान पाक। कुरान पाक से जो चीज मिल जाती है, हदीस भी क्यों ना हो, अगर वो हदीस कुरान पाक से नहीं मिलती है तो हम उसको नहीं मानते हैं। काला रसूलुल्लाह कह के ऐसा नहीं है कि किसी ने कुछ कह दिया और मान लें। तो इस हदीस में सबसे बड़ी बात है, एक फलसफे के तालिब इल्म के नाते हमें ये कहना चाह रहा हूँ कि जिस आदमी ने जो बात कही है उस बात का हमको सबूत चाहिए। अगर वो कुरान से मिलती है तो हम उसे मानते हैं, अगर नहीं मिलती है तो हम नहीं मानते, आप मानते रहिए। और एक बड़ी जरूरी बात जो मैं करना चाह रहा हूँ वो ये है कि हमारी सबकी कोशिश ये होती है कि अल्लाह ताला जो है किसी तरह हमको जन्नत में पहुंचा दे, बस हमारा सारा कोई हिसाब किताब यही है। और 99.99% हमारी कोशिश ये रहती है कब्रिस्तान में भी जाएंगे, नेकियां भी करेंगे, रोजे रखेंगे, हज करेंगे, ज़कात देंगे, और ये सब के लिए कि इस नेकियां कि अल्लाह ताला हमको जन्नत नसीब करे। कि अब एक सूफी से आप पूछते हैं, वो सूफी नहीं जो जिसको हम कहते हैं कि पैसिव सूफीज्म वाले, एक्टिव सूफीज्म वाले, उस हिसाब से हर आदमी सूफी है जिसकी सोच भी सच्ची है, जिसका काम भी सच्चे हैं, जो दिल से भी इंसाफ करता है, और उसका यानी ऐसा नहीं कि कुलू बेअफ़वाहिहिम व लैसा फ़ी कुलूबिहिम, उसके दिल में कुछ है और उसकी जबान पे कुछ है। उस तरह की चीज ज़ाहिर और बातिन अगर एक नहीं होती तो हमारी इबादतें जिसको हम कहते हैं, अभी मैं अपनी पोस्ट में पिछले हफ्ते में मैंने लिखा, अगर रमजान का महीना है कि जिसमें हम मिल के सब कुरान शरीफ को खत्म करते हैं, और उसके बाद 11 महीने हम खामोश रहते हैं, और इसी महीने में ज़कात भी देते हैं, और इसी महीने में ये भी क्लेम करते हैं कि अल्लाह ताला ने शैतान को बंद कर दिया। तो इस तरह के जो मफरूज़े हम चला रहे हैं पब्लिक में कि रमजान के महीने में तो शैतान बंद है, और जो ही रमजान खत्म हुआ तो शैतान को खोल दिया। तो एक यानी लिटरेरी आदमी जो होगा, कम से कम कुरान मजीद में, भैया हमको तो कोई ऐसी आयत नहीं मिली, रमजान की फजीलत अपनी जगह है, सब लोग जानते हैं। ये एक महीना इस तरह का है कि 11 महीने हमारे इसी ट्रेनिंग में गुजरे हैं। कुरान मजीद को एकदम से हाफजे से पढ़ जाना सवाब तो है, मगर इस सवाब का हमको वो अजाब मिलेगा कि हमने कुरान पढ़ लिया और फिर भी अपने अमाल को यानी जमीन पे उसे उतार नहीं पाए। हम जिस कारोबार में कर रहे हैं तो उसमें करप्शन हो रही है, जिस दफ्तर में है तो उसमें करप्शन हो रही है, स्कूल में है तो हम क्या कर रहे हैं, बच्चे तो वो क्या कर रहे हैं, टीचर वो क्या कर रहे हैं, मौलाना हजरात वो क्या कर रहे हैं, सोशल रिफॉर्मर क्या कर रहे हैं, पॉलिटिशियन क्या कर रहे हैं। मुसलमानों का इस्लाम का ताल्लुक असल में ये है कि वेरेवर यू गो एज ए मुस्लिम। आप पॉलिटिशियन है तो ऐसा नहीं कह सकते हैं कि आज तो यहाँ तो और चलेगा सियासत में और वहां कुछ और चलेगा। दुकान पे है तो ऐसा नहीं है कि आप कम नाप तोल करेंगे, कव्वामू बिल किस्त वल मीज़ान, वहां हिसाब किताब है। लोगों में बैठेंगे तो ऐसा नहीं प्रोपगंडा करेंगे, सब ना कूलू लिन्नास से हुस्ना वाली बात हमारे सामने आ जाती है। तो हमारा ये कहना है कि सबसे पहले किरदार साजी जो है वो अपने आप से शुरू करना, मैं यारा पर नफ्सू फ़क़द अरफ़ रब्बहू, इस हिसाब से। तो दूसरों को जोड़ने की बात करें, जो ही कोई तोड़ने की बात करें तो उससे अपने आप को किनारा कशी कर लें कि भाई साहब आप माफ करिएगा, आप ये जो बात कह रहे हैं, ये सवाल करना जब हम शुरू करेंगे,
اپنے ٹیچر سے، اپنی امی سے، اپنے مولانا صاحب سے، اپنے پولیٹیشین سے، کسی سے بھی سوال کرنا شروع کریں گے تو اس سوال کرنے کے لیے اس کو محنت کرنا پڑے گی. کوئی آدمی 5 سال آ کے ہماری زندگی برباد کر جائے، اس کے بعد کل تک تو وہ کچھ نہیں تھا، آج تک کرپشن سے اس کے پاس گاڑیاں اور ساری چیزیں بن جائیں، اور پھر وہ حج کرنے بھی چلا جائے. میں نے ایک بار کشمیر میں ایک سیمینار میں یہ بات کہی تھی کہ 2 نمبر کے پیسے سے 1 نمبر کا کام نہیں ہو سکتا. جب نہیں ہو سکتا تو کسب حلال کی سب سے بڑی بات ہے. واقیم و صلاۃ کے بعد فوراً فاتو زکوٰۃ آتا ہے. تو لافل ایکویزیشن ہمارے لیے بہت ضروری ہے. کسب حلال میں ہم غربت میں رہیں، کسی میں بھی رہیں، مگر حرام کی کمائی ہم کو نہیں کھانا اور بچوں کو بھی نہیں کھلانا. اور دوسری بات جو ہم عام طور سے لے کے چلتے ہیں کہ ویسٹ بہت خراب ہے اور ہم بہت اچھے ہیں. ہمارے یہ ویسٹ کی دین ہے اس وقت، اور ہم کو احسان فراموش نہیں ہونا چاہیے. جو چیزیں اچھی ہیں وہ ان سے لینا ہے، جو چیزیں گڑبڑ ہیں وہ ہمارے پاس بھی ہیں، ان کے پاس بھی ہیں، وہ نہیں لینا ہے. ہم کو بہت ایک دم سے روحانی نہیں بن جانا اور ایک دم سے مادیت کی طرف نہیں جانا. ہم کو ایک بیلنس رکھنا ہے. اس دنیا میں ہے کسب حلال سے روزی کھائیں گے تو ہماری نمازیں بھی قبول ہوتی ہیں. تو میرا جو میسج ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اسپرچل میٹیریل بیلنس ہونا چاہیے. یہ دنیا اگر بالکل بیکار ہوتی تو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے سارا گفٹ پیدا نہ کرتا. اس دنیا میں رہنا ہے، اور جیسے واسف صاحب نے کہا کہ دین اور دنیا میں فرق نہیں کرنا. ہمیں جو تبلیغ ہوتی ہے بچپن سے بھی ہوتی آئی، اور آج بھی لوگ اس میں لگے ہوئے ہیں کہ یہ دنیا بالکل بیکار ہے اور اس میں دل لگانا نہیں چاہیے. دنیا بیکار اس وقت ہوتی ہے کہ جب ہم اسے بیکار کرتے ہیں. بازار سے اگر چاقو خریدیں گے آپ اور چاقو خرید کے کسی کے پیٹ میں وہ چھری چلائیں گے یا گلے پہ چلائیں گے تو چاقو کی غلطی نہیں ہے، وہ سبزی کاٹنے کے لیے ہے یا آپ کے گھر پہ دوسرے پھل کاٹنے کے لیے ہے جو اس کے کام ہے. تو اسی طرح علم کا بھی ایک مسئلہ ہے، اور سارے علوم جو ہیں وہ حاصل کرنا آپ کے بس کی بات بھی نہیں ہے. جو علوم جو ہیں ہمارے ہاں جو رائٹ وے میں لوگوں کی مدد کرتے ہیں، جس میں اللہ کی مرضی رسول کی مرضی شامل ہے، وہی علم حاصل کرنا ہے. چوری چکاری مکاری کا بھی علم ہوتا ہے. وائٹ کالر کرمنل بھی بڑے زبردست سائیکولوجسٹ ہوتے ہیں. اور ہمارے یہاں پڑھے لکھا طبقہ جتنا بیوقوف بنا سکتا ہے وہ اتنا جو ہے وہ جاہل نہیں بنا سکتا. تو اس کا کی پڑھائی لکھائی نہیں چاہیے. ہم ڈگریوں سے کھیلیں، ہم کرپشن سے کسی جگہ اگر ملازمت لے بھی لیتے ہیں تو وہ رزق ہمارے پاس جائز نہیں. تو ہماری اپیل صرف یہ ہے کہ لوگوں کو جوڑنا، نمبر 1 قرآن کے صحیح میسج کو دوسروں تک لے جانا، اور یہ سمجھنا کہ ہمارے سے علاوہ بھی دوسرا آدمی اچھی باتیں کر سکتا ہے، اس پہ عمل کر سکتا ہے. اور میری سب سے زیادہ جو اس وقت اسٹریس ہے وہ یہ ہے کہ عملی طور سے اگر زمین پہ ہم اتریں گے، ہمارے کردار کو دیکھنے کے بعد لوگ یہ سمجھیں گے کہ یہ رمضان والے ہیں اور یہ عید والے ہیں، یہ مسلمان وہ مسلمان ہے کہ جس کے ہاتھ پیر سے کبھی کسی کو نقصان نہیں پہنچتا. جب ہاتھ پیر سے نقصان نہیں پہنچتا تو خدمت خلق بڑی بات ہے صاحب. ورنہ اللہ تعالیٰ نے اپنے عبادت کے لیے جن اور فرشتے کافی تھے، اس کے لیے وہ انسانوں کو پیدا کیوں کرتا. اس لیے یہ بڑی اچھی بات ہے. اور ایسے کاموں کے لیے جس کے لیے ہمارے جو دوست ہیں توصیف صاحب ہیں اور اس طرح کے کئی لوگ ہیں، ہم لوگ کو اکٹھا کرتے ہیں. یہ عملی صورت میں دوسروں تک بات پہنچنا چاہیے کہ بھائی تم نے جو کرائسس ہے اندر کا، ایک پرانی ہسٹری کی بات ہے، ہسٹری سے ہم سبق لے سکتے ہیں. سبق لینے کے بعد آئندہ ہم اپنے راستے طے کر سکتے ہیں. جب راستے طے کریں گے نفرتیں دور ہوں گی. ہم زندگیاں گزار لیتے ہیں مگر ہم اپنی جہالت کی باتیں نہیں چھوڑتے ہیں. جو ہم کو کسی سے لگاؤ اسی سے ہونا چاہیے جس کو یعنی ہمارے حبیب کو یعنی لگاؤ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا لوہ قلم تیرے ہیں. اس میں ہم کو دیکھنا چاہیے کہ ہماری شفا کون کرے گا. ہماری شفا اگر رسول پاک کریں گے تو رسول پاک نے کیا کہا ہے وہ قرآن بتائے گا آپ کو. جس سے محبت کی بات بتائی ہے اس سے وہ کریے، اور جس نے نفرت کی کیا وہ رسول اللہ کی محفل میں بیٹھ کے بھی انہوں نے رسول اللہ کا ساتھ نہیں دیا. اور بعد میں آج تک بھی لوگ رسول اللہ کو مانتے ہیں اور ماننے کے بعد اتنا زبردست دعویٰ کرتے ہیں کہ ہاں عبادت کا جو گمان ہوتا ہے، یہ غرور جو عبادت کا ہے، یہی ہم کو لے ڈوبتا ہے. تو میری صرف انکساری سے آپ سب سے گزارش ہے، اور اپنے آپ کو بھی شامل کرتا ہوں کہ ان ساری چیزوں کو لے کے خدمت خلق اور خدمت خلق کے ساتھ ساتھ پیار محبت کا جو لیسن ہے دوسروں تک پہنچے. اور ہمارے گریٹ تھنکر جو ہیں، بڑے بڑے جتنے لوگ ہیں، جتنے صوفی لوگ ہیں، فلاسفہ ہیں اور تاریخ داں ہیں اور خاص طور عمرانیات کے ماہر ہیں، ان لوگوں کی باتوں کو ہم دوسروں تک پہنچائیں. اور اس پہنچانے میں ہمارا اپنا کیا یعنی کنٹریبیوشن ہے یہ ہونا چاہیے. عملی طور سے اگر ہم چلیں گے تو لوگوں کو معلوم ہوگا کہ یار یہ مسلمان جا رہا کہ اس کے ہاتھ پیسے کسی کو نقصان نہیں ہے. پھر ہمارا وہ شجرا نہیں دیکھے گا. پھر کوئی سید ہو کے اگر سوچے کہ وہ جنت میں جائے گا، یا دوسرا سمجھے کہ یار ہم تو بڑی ویسی قوم سے ہیں. اسلام میں جب آتے ہیں تو اعمال کے حساب سے ہے. یہاں نبی بھی بعض بعض کی بات ہے. تو ہر آدمی کو اوپر والے نے بہت سی صلاحیتیں دی ہیں. ان صلاحیتوں کو دوسروں تک پہنچانے کی بڑی بات ہے. ہر اچھی بات کو پہنچانا ہے، ہر بری بات کو روکنا ہے، اور دوسروں کو یعنی سائیکالوجیکلی ہم کو کنونس کرنا ہے کہ اسلام کیوں اچھا ہے، کیونکہ آپ کی نیچر کے مطابق ہے.
اگر انسان کی نیچر کے مطابق جس کو جو چیز چاہیے وہ مل جائے تو اسی سے خوش ہوگا. تو ہم اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق اگر کام کریں گے اور اس لالچ میں نہیں کام کریں گے. قرآن میں تو یہ واضح ہے کہ تم اچھے کام کرو گے تمہیں اچھا بدلہ ملے گا, مگر وہ آدمی ہی کیا کہ کسی چیز کے بدلے کی خاطر, وہ تو اللہ تعالیٰ دے گا, نوازے گا. اگر اس کی مرضی ہے, صوفیوں نے کہا ہے کہ اگر اس کی مرضی ہے ہم کو جہنم دے دے, آئی لو مائی بیلوڈ, ہمیں کو تو وہ چاہیے, وہ جہاں چاہے ہم کو ڈال دے. تو میری صرف اتنی گزارش یہ ہے کہ نماز اور زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ ہم کو ایسے ادارے قائم کرنا چاہیے آنیسٹلی. ایسا بھی نہیں ہے کہ کوئی ادارہ قائم کرنے کے لیے ہم کو کوشش کریں تو کوئی ایک آدمی وہ سارا پیسہ لے کے چلا جائے. تو ہم کو اپنے اسکولوں میں, کالجز میں اور خاص طور سے مدرسوں میں ایک یہ بھی کرنا ہے کہ ماڈرن ٹیکنالوجی کو آپ اڈاپٹ کریے اور اس کو صحیح طریقے سے استعمال کر کے اپنے بچوں کو آگے بڑھائیے تاکہ ہم زندگی میں دوسروں کے کام آ سکیں. اور ہم مختلف جو جھنڈے گاڑتے ہیں اس طرح کے کہ ہماری لائن ٹھیک ہے, یہ مسجد جو ہے وہ یہ اہل سنت کی مسجد ہے, اس میں نماز پڑھو گے تو بہت اچھا ہے. ٹشیوں کی مسجد ہے, یہ اہل حدیث کی مسجد ہے, اس میں آنا ہے تو تمہیں پہلے سب کو صاف کرنا پڑے گا. تو اس کا مطلب ہے ہم نے اپنے ٹریڈس مسلمان ہونے کے بعد بھی نہیں چھوڑے. جب مسجد اللہ کی ہے تو یہ ہونا چاہیے کہ اس میں کوئی بھی آ جائے تو ویلکم کرنا چاہیے. آپ آگے بڑھ کے دیکھیں گے اس وقت ٹیکنالوجی کی وجہ سے لوگ جو اسلام کے قریب آ رہے ہیں وہ مسلمانوں کو دیکھ کے نہیں آ رہے ہیں, وہ رسول پاک کی سیرت کو دیکھ کے اور قرآن مجید کو پڑھنے کے بعد جو رسول اللہ کی مخالفت میں, اسلام کی مخالفت میں جو لوگ کتابیں لکھنے جا رہے تھے اور اسی حساب سے انہوں نے وہ اسلام کے دامن میں آ گئے. تو یہ ہم کو فکر نہیں کرنا چاہیے کہ زمانہ بہت خراب ہے, لوگ بہت خراب ہے, حالات بہت خراب ہیں. یہ اس نے کہا نا کہ یہ دن میں پھرتا رہتا ہوں, لوگوں کی اوقات دیکھتا ہوں, آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوگا کس وقت کہاں سے کیا چیز آ جائے گی. تو لہذا ایک ظلم کی اور زیادتی کی ایک حد ہوتی ہے, جب وہ حد کراس ہو جاتی ہے تو اوپر والوں وہ اپنے جو ہے حساب کتاب پورا کرتا ہے. تو میں بہت بہت مشکور ہوں آپ سب حضرات کا جو ہمارے بہت ساتھ شکریہ. جڑے. پوری دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں اگر سفر کرتے ہیں, ہم انسانی رشتہ رکھتے ہیں, ہم سب کے لیے پریشان ہوتے ہیں. ہم اس ٹیکنالوجی کو بھی ڈیناؤنس کرتے ہیں جو اس وقت یوکرین میں جو جنگ چل رہی ہے یا دنیا کے کسی کونے میں چل رہی ہے. آپ خدا کو مانے یا نہ مانے, بندو کو تو مانتے ہیں, بندو کا ظلم نہیں کرو گے. اگر بندو کا ظلم کرو گے تو آرام سے چین سے آپ زندگی گزار نہیں سکیں گے. وہ حال ہوگا میرا خیال ہے ڈیول بھی اس سے زبردست پناہ مانگے گا کہ جو اس طرح ہے. تو اس طرح ہم لوگوں کو ہر سچی بات کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. اور نمازی وہی ہو سکتا ہے, اسلام کا ماننے والا وہی ہو سکتا ہے جو مصلحت سے کام نہ لو. جو گڑبڑ آدمی ہے اس کو بڑے طریقے سے علم اور حکمت سے کہنا چاہیے تم گڑبڑ ہو. اور ایسا نہیں ہے کہ صاحب ہماری نوکری اس کے پاس ہے, ہمارے بہت سے کام اس کے پاس ہے, صاحب جو بھی کر رہے ہیں سارا ٹھیک ہے. تو اسلام اس طرح کا دین نہیں ہے. جو گڑبڑی کرتا ہے اس کو اصلاح کرنے گے, اس کی اصلاح بڑی ضروری ہے. اور جو اچھا کام کرتا ہے اس کی اپریسیشن بڑی ضروری ہے. یہ دنیا بہت مختصر ہے, ہم آج ہیں اور کل نہیں ہوں گے. ہم کچھ ایسے کام کر کے چلے جائیں تاکہ دنیا رہتی دنیا تک ہم کو یاد رکھا جائے. اور ماشاء اس اللہ. یاد کا مطلب ہے ہر آدمی اس سے سبق لے, اور عملی زندگی میں جب یہ چیزیں نہ آئیں گی تو ہماری تھیوری کسی کام کی نہیں ہے. تو تھیوری ضروری اس وقت ہے, قرآن پاک, رسول اللہ کی حدیث اور ساری چیزیں اسی وقت ضروری ہیں ہمارے لیے جب ہم ان کو بالکل اپنی عقل سمجھ سے آگے بڑھائیں اور زندگی میں اتاریں. تو میں آپ سب کا شکریہ, اور میں سب کا نام بیت تو میں نہیں واقف ہوں. بہرحال آپ لوگ شامل ہوئے, آپ کا بہت بہت شکریہ. اور جنہوں نے شروعات کی توصیف صاحب اور ان کی پورے دوست, ان کا بھی بہت بہت شکریہ. اور ہم کوشش کریں کہ یہ کتابی صورت میں یہ چیزیں آ جائیں اور دوسروں تک پہنچائیں. اور یہ پہنچانا بڑا آسان نہیں ہے, اس میں پتہ نہیں کتنے قسم کی گالیاں اور کیا کیا سننا پڑے گا, مگر اس کی پرواہ نہیں کرنا ہے. کیوں ہی آپ کی مخالفت شروع ہو اس کا مطلب ہے کہیں کچھ کام ہو رہا. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. تھینک یو ویری مچ.